अनफिनिश्ड बिजनेस, ये जो हम फटाफट समझ लेते हैं ना कि काम मुकम्मल हो गया, वैसे तो आम लोग जो कि नशे के मरीज़ नहीं होते तो उनकी भी एक जारी रहती है स्ट्रगल या जिद्दोजहद अच्छी ज़िंदगी की तरफ, उनकी भी जारी रहती है। और आपने कोई लफ्ज़ सुने होंगे ईगो। आप ईगो से आप आमतौर पर क्या तसव्वुर करते हैं? ईगो अच्छी चीज़ है, ईगो अच्छा लफ्ज़ है, या ईगो बुरी चीज़ है, या ईगो बुरा लफ्ज़ है? यानी ईगो कहती है कि मैंने अपनी मर्ज़ी करनी है, और हमारी जो मर्ज़ी है वो हमारे एनिमल साइड से उभरती है, क्योंकि इंसानों की एक एनिमल साइड भी होती है, और जो हमारे अंदर एनिमल भी है जो हर वो काम करता है जो एनिमल्स भी करते हैं, तो ईगो का ताल्लुक उनसे है। लेकिन हमारे अंदर एक सुपर ईगो भी है। कभी सुपर ईगो का सुना? अच्छा, तो ईगो के मुकाबले में एक सुपर ईगो डेवलप होती है जो माँ बाप डेवलप करना शुरू करते हैं। जब बच्चा 3-4 साल का होता है तो उसको अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं, उसे बताते हैं कि उसने कैसे अच्छा इंसान बनना है, या तालीम हासिल करनी है, नेक इंसान बनना है। तो ये सारी चीज़ें जो माँ बाप सिखाते हैं, या मस्जिद में हम सीखते हैं, या फिर स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में सीखते हैं, ये तमाम चीज़ें मिल मिला के सुपर ईगो कहलाती हैं। सुपर ईगो का मतलब है सुधार वाली शख्सियत, जो हमारे अंदर एक मोतबर दोस्त होता है। सुपर ईगो हमारा एक मोतबर दोस्त होता है जो कदम कदम पे हमें कहता है सुधर जाओ, बाज आ जाओ, जबकि ईगो कहता है कि जो मर्ज़ी करो, जिससे तुम्हें मज़ा मिलता है वो करो, मनमानी करो, किसी की बात मत सुनो, दुनिया में एक ही दफ़ा आना है, बाबर बायश कोश के आलिम दोबारा नीस्त। लेकिन फिर सुपर ईगो होती है जो कि हम खुद भी डेवलप करते हैं जब हम अच्छी किताबें पढ़ते हैं, हमें टीचर्स बताते हैं, हमें मज़हब का पैगाम मिलता है, तो सुपर ईगो डेवलप होती है। सुपर ईगो आपके अंदर ही एक मोतबर इंसान का जन्म है, जो कि पैदा होने के बाद किसी वक्त भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि आपके पेरेंट्स आपके साथ कैसे परवरिश का काम शुरू करते हैं, और वो आपके अंदर एक मोतबर इंसान को जन्म देते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें आपके सॉफ्टवेयर का हिस्सा बन जाती है, जिसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट। तो अब आपकी ज़िंदगी में दो कुव्वतें हो गई कि ईगो जो कि मज़ा ढूंढती है और मनमानी करने की तरफ माइल करती है, और सुपर ईगो जो उसे रोकती है। सुपर ईगो जो कहती है बाज आ जाओ। तो ये जो सुपर ईगो होती है ये डेवलप होती है, या हम खुद भी डेवलप करते हैं अगर हम ऐसे रास्ते पे चलना शुरू कर दें जहां कोई अच्छी नेकी की बात हमारे पल्ले पड़ जाए, तो ये डेवलप होना शुरू हो जाता है। सुपर ईगो हमें कहती है कि कंफर्ट जोन से निकलो, पानी से बाहर निकलो, जिद्दोजहद करो। जब हम बॉडी बिल्डिंग करते हैं तो ये सुपर ईगो के कहने पे करते हैं, जबकि ईगो कहती है कि रहने दो, ना करो वर्जिश, क्या फ़ायदा। वो आसानियां ढूंढने के लिए कहती है। ईगो कहती है कि कुछ ना करो, जिम्मेदारियां ना उठाओ। सुपर ईगो कहती है कि जिम्मेदारियां उठाओ। लेकिन जब हम नशा करने लगते हैं तो ईगो को स्ट्रेंथ मिलती है, और हम मनमानियां करने के आदी ज्यादा होते हैं, क्योंकि नशा हमेशा अपना वजन ईगो की तरफ डालता है, और जो रिकवरी की फिलॉसफी है वो हमेशा अपना वजन सुपर ईगो की तरफ डालती है, जिसमें आपके अंदर ये जो मोतबर इंसान है, जैसे उस दिन एक टेक्निक भी हम कर रहे थे जिसे अल्टर ईगो, सुपर ईगो को अल्टर ईगो भी कहते हैं, अल्टर ईगो, जिसमें अदनान खड़े थे और मैं उनके पीछे खड़े होके तो उनकी तर्जमानी कर रहा था। तो कभी कभी हम ये भी करते हैं कि कोई फैमिली जिसमें पेशेंट है और दीगर लोग हैं, उनमें से पेशेंट या किसी फैमिली मेंबर के
ترجمان بن جاتے ہیں ہم، اور وہ باتیں کہتے ہیں جو کہ وہ نہیں کہہ سکتا، وہ باتیں جو اس کے اندر کی سپر ایگو کہتی ہے، اور وہ باتیں پھر ہم کہتے ہیں تو یاد دلاتے ہیں، کیونکہ وہ کہنا ذرا مشکل ہوتی ہیں باتیں جو اندر کی سپر ایگو ہے۔ تو آپ یوں سمجھیں کہ انفلیٹڈ ایگو لے کے بندہ ٹریٹمنٹ میں آتا ہے، اور پھر اس غبارے میں سے ہوا نکالنا مقصود ہوتا ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایگوئسٹک ہیں، یہ تہمت ہے۔ ایکچولی جب ہماری سپر ایگو بہت زیادہ اچھی ہو جاتی ہے تو اس کے کئی درجے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ ہماری سپر ایگو ہمیں سدھرنے کے لیے کہتی ہے، اور ایک ہے کہ ہماری سپر ایگو دوسرے لوگوں کو بھی سدھرنے کے اوپر مجبور کرتی ہے۔ مثال کے طور پر گھر کا کوئی بزرگ ہے اور وہ جس کمرے سے نکلتا ہے لائٹ آف کر دیتا ہے، اے سی آف کر دیتا ہے، اور بچے نہیں کرتے تو وہ کہتا ہے کہ بھئی کیا کرو، بجلی کم ہے، بجلی مہنگی ہے، تو دوسرے لوگ پھر اس کو کچھ نہ کچھ کنجوس یا کچھ ایسا کہیں گے، لیکن کہہ وہ ٹھیک رہا ہے۔ تو آپ یوں سمجھ لیں کہ جب ہماری سپر ایگو دوسرے لوگوں کی زندگی میں دخل دینے لگتی ہے تو ان کی طرف سے مزاحمت آتی ہے، ریزسٹنس آتی ہے۔ اگر دوسروں سے مزاحمت آ رہی ہے، کیونکہ جو لوگ بھی بہت زیادہ اچھی سپر ایگو ڈیولپ کر لیتے ہیں وہ اپنے امیجیٹ ماحول میں رہنے کے لیے تھوڑے سے انفٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ دوسرے لوگ ان کے ساتھ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے۔ محض ان کی موجودگی میں دوسرے لوگوں کو بے چینی ہو رہی ہوتی ہے کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا بندہ رہتا ہے جو کہ بہت زیادہ ڈسپلنڈ ہے اور جس کی لائف بڑی ٹو دی پوائنٹ ہے، تو اس کے سامنے خود ہی ایک کمپیریزن سا محسوس ہونے لگتا ہے کہ یہ مجھ سے بڑھ کے ہے یا اس سے بھی آگے کہ میں کمتر ہوں۔ لیکن سپر ایگو جو کہ ہماری اپنی حد تک ہے، جو کہ ہمارے جو پیشنٹس ہیں ان کو جو سیکھنے کی ضرورت ہے وہ اپنی سپر ایگو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ عموماً سپر ایگو ان کی ڈیولپ ہوئی نہیں ہوتی، اجازت نہیں ملی ہوتی سپر ایگو کو ڈیولپ کرنے کی۔ مثال کے طور پر ایک بچہ ہے، پیمپرڈ بچہ ہے، لاڈلا بچہ ہے، وہ کسی ایک کھلونے کی طرف اشارہ کرتا ہے، والدین کہتے ہیں لے لو، پھر ساتھ ہی وہ کہتے ہیں نہیں یہ بھی لینا ہے، یہ بھی لینا ہے، اور اس کو سب چیز ملتی ہے اور اس کو کبھی نہ نہیں ہوئی۔ تو اگر کسی کو کبھی نہ نہیں ہوئی تو اس کی ایگو بہت ڈیولپ ہو جائے گی کہ جسے کبھی نہ نہیں ہوئی، اور وہ ایگوئسٹک ہو جائے گا۔ تو جو ٹریٹمنٹ کا پروسیس ہوتا ہے اس میں ایک ایکرونیم ہے جو ایگو کے لفظ سے ہی ہے، جسے ہم کہتے ہیں ایجنگ گاڈ آؤٹ۔ ایجنگ گاڈ آؤٹ مطلب اس بندے میں سے جو خدا ہے وہ پھنسا ہوا خدا باہر نکالنا ہے۔ ایگو میں امیڈیٹ پلیئر ہوتا ہے، وقتی طور پر بڑا اچھا محسوس ہوتا ہے جب ہماری مرضی چلتی ہے، اور سپر ایگو میں ایک اندرونی گہرا اطمینان ہوتا ہے، لیکن وہ ایک لانگ ٹرم چیز ہے، ایگو ایک شارٹ ٹرم چیز ہے۔